बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाज़रीन, अपनी बीवी से भी डरने वाला शख्स चंद दिनों में बब्बर शेरों से बराह रास्त मुकाबला करने के काबिल कैसे हो गया? 30 मार खान की असल कहानी जानिए। एक दिलचस्प वाक़या। रवायत है कि एक निहायत दूर दराज के गांव में एक गरीब जोलाहा रहता था। किस्मत से उसकी शादी हो गई। बीवी ने चूल्हा चौका संभाला तो उसे घी शक्कर लगाकर रोटी पकाकर दी। जोलाहे ने जी भरकर खाई और अपने हाथ अपने बाजू से पोंछकर कमर सीधी करने के लिए 2 घड़ी लेट गया। गर्मियों का मौसम था। मक्खियों ने बाजू पर यलगार कर दी। जोलाहे ने झिल्लाकर बाजू पर एक हाथ जो मारा तो बहुत सी मक्खियां वहीं ढेर हो गईं। गिनी तो 30 निकली। जोलाहे ने सर ऊंचा किया और अपनी नई नवेली दुल्हन पर रौब जमाते हुए कहा, देखी मेरी बहादुरी, एक ही वार में 30 के 30 दुश्मन ढेर कर दिए। आइंदा से मुझे 30 मार खान कहकर बुलाया करना। बीवी ने जवाब दिया कि मैं तो कह दूंगी, मगर सारा गांव तुम्हारी 7 नस्लों से वाकिफ है, वो तुम्हें क्यों खान मानेगा। फैसला हुआ कि गांव छोड़कर किसी दूर दराज इलाके में जाया जाए जहां कोई जोलाहे को जानता ना हो और वहां 30 मार खान बनकर रहा जाए। कोसों दूर के एक शहर में पहुंचकर 30 मार खान ने मुलाजमत तलाश करनी शुरू की। पता चला कि राजा की फौज में भर्ती हो रही है। 30 मार खान उधर पहुंचे। दरोगा ने नाम पूछा तो कहने लगे कि मैं 30 मार खान हूं, एक वार में 30 दुश्मनों को ढेर करने वाला बहादुर 30 मार खान। दरोगा बहुत मुतासिर हुआ और राजा को खबर की कि एक बलवान आया है जो एक वार में ही 30 दुश्मनों को मुर्दार कर देता है। राजा बेताब हुआ और ऐसे बहादुर की जियारत करने को उसे दरबार में बुला लिया और उसकी खूब तकरीम की। ये देखकर उसके पुराने दरबारी हसद का शिकार हो गए। उन्होंने राजा को कहा कि शुक्र है कि ऐसा बड़ा सूरमा आपके दरबार में आया है। अब ये जरूर उन 7 खूंखार डाकुओं से हमारी रियाया को निजात दिलाएगा जो पहाड़ों में मुसाफिरों को कत्ल करके उनका माल लूट लेते हैं। राजा को ये आइडिया पसंद आया और उसने 30 मार खान को 7 पहाड़ी डाकुओं का किला कमा करने का हुक्म दिया। 30 मार खान निहायत परेशानी के आलम में घर वापस पहुंचा और बीवी को कहा कि चलो भाग चलते हैं, इससे पहले कि मैं जान से जाऊं। बेगम 30 मार खान ने उसे तसल्ली दी और 7 मीठे पराठे जहर मिलाकर पका दिए और 30 मार खान को कहा कि पहाड़ों पर जाओ और कुछ माल और ये पराठे एक गठरी में बांध लो। डाकू आए तो दूर से ही उनको देखकर गठरी फेंक कर भाग जाना और छुपकर उनको देखते रहना। 30 मार खान ने ऐसा ही किया। डाकुओं ने उसे गठरी फेंक कर भागते देखा तो रुककर गठरी खोली और उसमें मालो दौलत देखकर उसे आपस में बांटने लगे। सामान के साथ बंधे 7 मीठे पराठे देखकर उनकी भूख खुल गई। सब ने एक एक पराठा खाया और सब वहीं ढेर हो गए। 30 मार खान छुप कर उन्हें देख रहा था। उसने उनका मालो दौलत और हथियार अपनी गठरी में बांधे और राजा के दरबार में आकर उसके सामने ढेर कर डाले। राजा ये माल देखकर खुश हुआ, लेकिन फिर उसने देखा कि हथियार तो कुल 7 थे। उसने पूछा कि खान साहब, आपके हथियार कहाँ हैं? 30 मार खान ने फख्र से सर बुलंद करके कहा, मुझे पता चला था कि वो सिर्फ 7 हैं। 20-30 जने होते तो मैं हथियार लेकर उनके मुकाबले पर निकलता। मैं तो एक वार से ही 30 को मार डालता हूँ। सिर्फ 7 दुश्मनों को मारने के लिए तो मेरे हाथ ही काफी हैं। राजा बहुत मुतासिर हुआ और 30 मार खान को उसने अपनी फौज का सिपा सालार बना दिया। 30 मार खान की ये तकरीम देखकर दरबारी मजीद हसद में मुब्तला हुए। कहने लगे कि एक आदमखोर शेर ने करीबी गांव में उधम मचाया हुआ है।
کوئی اسے مار نہیں سکا اور وہ درجنوں آدمی کھا گیا ہے۔ اسے تو صرف 30 مار خان جیسا جیدار ہی قابو کر سکتا ہے۔ راجا نے سوچا اور حکم دیا کہ 30 مار خان کو گاؤں کی حویلی میں پہنچایا جائے۔ 30 مار خان اور اس کی بیوی گاؤں پہنچے ہی تھے کہ موسلا دھار مینہ برسنے لگا۔ وہ ہبڑ تبڑ میں کمرے میں گھسے ہی تھے کہ دروازہ کھلا پا کر شیر بھی حویلی میں آن پہنچا۔ 30 مار خان نے دروازے کی جھری سے دیکھا کہ باہر صحن میں شیر گھات لگائے بیٹھا ہے۔ اونچی آواز میں بولا، تلوار پکڑاؤ، میں ابھی جا کر اس شیر کی بوٹی بوٹی کرتا ہوں۔ بیوی کہنے لگی کہ ٹھہرے خان صاحب، اس اندھیری رات میں شیر بہت خطرناک ہوگا۔ 30 مار خان ہنکارا، شیر سے میں کیا ڈرتا ہوں، ایسے 100 شیر مار چکا ہوں، مجھے ڈر تو ٹپکے کا ہے، چھت سے ٹپ ٹپ ٹپک رہا ہے، مجھے اس کا خوف ہے، ایسے ہزاروں شیروں کو یہ ٹپکا کھا جاتا ہے۔ شیر ڈر گیا کہ یہ ٹپکا نہ جانے کیا بلا ہے جو ہزاروں شیروں سے بڑھ کر خطرناک ہے۔ وہ ڈر کر سٹور میں چھپ گیا تاکہ ٹپکے سے بچ سکے۔ 30 مار خان نے یہ دیکھتے ہی دوڑ لگائی اور باہر سے سٹور کا دروازہ بند کر دیا۔ اگلی صبح اس نے راجا کو پیغام بھیجا کہ اس نے شیر کو زندہ پکڑ لیا ہے۔ راجا صاحب اپنی سپاہ کے ساتھ آئے تو واقعی کوٹری میں شیر بند تھا۔ انہوں نے 30 مار خان سے پوچھا کہ کن ہتھیاروں سے تم نے شیر کا مقابلہ کیا؟ 30 مار خان نے مونچھوں کو تاؤ دیا اور فرمایا، ہتھیار کیسے؟ کیا ایک آدم خور شیر کو قابو کرنے کے لیے بھی ہتھیار کی ضرورت ہوتی ہے؟ میں نے اسے دونوں کانوں سے پکڑا، کاندھے پر لادھا اور ادھر کوٹری میں بند کر دیا۔ شیر کو سپاہی پنجرے میں بند کر کے شہر کی طرف چلے اور آگے آگے ہاتھی پر راجا اور 30 مار خان سوار تھے۔ پرانے درباری یہ دیکھ کر خوب جلے اور انہوں نے پڑوس کے دشمن راجا سے ساز باز کر کے اسے ملک پر حملہ کرنے کو راضی کر لیا۔ راجا کو دشمن کے حملے کی خبر ملی تو اس نے 30 مار خان کو حکم دیا کہ وہ فوج لے کر جائے اور دشمن کا مقابلہ کرے۔ 30 مار خان گھر پہنچا اور بیگم 30 مار خان کو کہنے لگا کہ میں تو زندگی بھر گھوڑے پر نہیں بیٹھا، بہتر یہی ہے کہ ہم بھاگ چلیں۔ بیگم 30 مار خان نے اسے تسلی دی اور کہا کہ تم اپنے پاؤں گھوڑے کی رکابوں سے باندھ لینا اور یوں تم گھوڑے سے نہیں گرو گے۔ جب حملہ شروع ہو تو اپنا گھوڑا تیز بھگا کر وہاں سے نکل جانا، سب یہی سمجھیں گے کہ تم دشمنوں پر حملہ کر رہے ہو۔ اگر تمہاری فوج جنگ جیت گئی تو واپس فوج میں مل جانا، اگر ہار گئی تو جان بچا کر بھاگ جانا۔ 30 مار خان نے ایسا ہی کیا، سپاہیوں کو رکابوں سے پاؤں باندھنے کا حکم دیا تو وہ ہکے بکے رہ گئے۔ 30 مار خان نے ان کی حیرت دیکھ کر کہا، دشمن کو دیکھتے ہی میں طیش میں دیوانہ ہو جاتا ہوں اور گھوڑا میری رفتار کا ساتھ نہیں دے پاتا، اس لیے گھوڑے کے ساتھ پاؤں باندھنا ضروری ہے۔ سپاہی نے پیر باندھ کر یہ سوچا کہ اب خان صاحب خود سے گھوڑے کو ایڑ تو لگا نہیں سکتے اور گھوڑے کی پشت پر ایک کمچی پوری قوت سے جما دی تاکہ وہ 30 مار خان صاحب کی رفتار کا ساتھ دے سکے۔ گھوڑا تیر کی طرح صفوں سے نکلا اور دشمن کی طرف دوڑا۔ خود کو تن تنہا دشمن کی طرف جاتے دیکھ کر 30 مار خان کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ ایک درخت کے نیچے سے گزرتے ہوئے انہوں نے گھبرا کر اس کی شاخ کو مضبوطی سے پکڑا اور لٹکنے کی کوشش کی، مگر بھول گئے کہ پیر گھوڑے سے بندھے ہوئے ہیں۔ درخت کی جڑ کو دیمک کھا چکی تھی، وہ اکھڑ کر ان کے سر پر آن گرا۔ گھوڑا درخت سمیت ان کو لے کر دشمن کی صفوں کی طرف برق رفتاری سے بڑھا۔ دشمنوں نے دھول کا ایک بادل انتہائی تیز رفتاری سے اپنی طرف بڑھتے دیکھا اور جب دھول چھٹی تو یہ دیکھ کر خوف زدہ ہو گئے کہ ایک درخت تیر کی مانند ان کی طرف بڑھا چلا آ رہا ہے۔ وہ خوف سے کانپنے لگے کہ کوئی جادوگر ان پر حملہ کر رہا ہے اور اس کے جادو سے درخت اپنی جڑوں سے اکھڑ کر ان پر حملہ آور ہو گئے ہیں۔
उन्होंने हवास बाख्ता होकर हथियार फेंके और मैदान जंग से फरार हो गए। तीसमार खान दुश्मन को तन तनहा शिकस्त फाश देकर वापस पलटे तो राजा ने किले से बाहर निकलकर उनका खुद इस्तकबाल किया और उनको इनाम में नवादरात और हाथी अता किए। ऐसा जीदार शख्स भला किसने देखा था जो तन तन्हा एक लश्कर को शिकस्त देने पर कादिर था। और दरबारी भी अब तीसमार खान की बहादुरी मानने पर मजबूर हो गए। राजा ने तीसमार खान के रुतबे में मजीद इजाफा किया और उसे वजीर आजम बना दिया। यूं सब हंसी खुशी रहने लगे। तो नाजरीन, बात यह है कि कई हीरो बाजू की बजाय जुबान के जोर से ही तीसमार खान बन जाते हैं और दुनिया उनसे इम्प्रेस हुई फिरती है। और ये बेगमात ही होती हैं जो अच्छे भले आदमी को तीसमार खान बनाकर उसका रुतबा बढ़ा देती हैं। नाज़रीन, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस बआसानी आप तक पहुंच सकें। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह ताला आपका और हमारा हामी और नासिर हो। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।